बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 27वें पारे के खुलासे के साथ नदीम माहिर आपकी खिदमत में हाजिर है। 27वें पारे में सूरह ज़ारियात का बकिया हिस्सा है, सूरह तूर है, सूरह नज्म है, सूरह रहमान है, सूरह वाक़िया है और सूरह हदीद है। ये सूरतें हैं। सूरह ज़ारियात के बकिया हिस्से में अल्लाह ताला ने फ़िरऔन और उसकी कौम और उसके अहलकारों को जो दरिया में गर्क किया और नील में जो गर्क किया है, जो वाक़या था जिसमें हज़रत मूसा को अल्लाह ने, जब उन्होंने हज़रत मूसा से अल्लाह ने कहा कि आप अपने आसा को नील पर मारिए, दरिया में जब उन्होंने आसा डाला तो 12 रास्ते बन गए और उनके जो 12 कबाइल थे वो उससे गुजर गए। और जब फ़िरऔन पीछे से उनका ताक़ुब और पीछा करता हुआ आया तो वो ये कहने लगा, देखो मेरे लिए मेरे खुदा ने रास्ता बनाया है, ये देखो मैंने रास्ता दरिया में बना लिया है अपने लिए। मतलब गुरूर करने लगा, वही सोचने लगा कि दरिया ने शायद रास्ता उसको दिया है। वही हुआ जब उसने अपने लश्कर को उतारा दरिया में, और जब वो बीच दरिया नील में पहुंचा है तो अल्लाह ताला ने दोनों पानी के जो धारे अलग अलग थे उनको मिला दिया और उसको गर्क कर दिया, जो आज तक भी निशानी फ़िरऔन की लाश मौजूद है, जिसको ना पानी ने कबूल किया और ना ज़मीन ने कबूल किया। उसका बयान है इसमें। फिर कौम आद और कौम समूद और कौम नूह अलैहिस्सलाम का भी जिक्र है इसमें कि किस तरह हमने उनको अजाब के जरिए हलाक और बर्बाद किया। सूरह तूर में कई बातें हैं। नंबर 1 तो इसमें क़यामत का बयान है, क़यामत कैसे कायम होगी, क़यामत में क्या हौलनाकियां होंगी, उसका बयान अल्लाह ने किया है। और जन्नती जन्नत में किस तरह घूमेंगे, ये उसका भी बयान कुरान मजीद ने इस सूरह में किया है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अहले मक्का ने क्या क्या कहकर अज़ियत दी है। आपको शायर कहा, कभी मजनून कहा, कभी आपको अबतर कहा, बहुत सारी चीजें। कभी आपकी जब औलाद नरीना नहीं रही आपके तो आपको उन्होंने बदकिस्मत, बदबख्त और पता नहीं क्या क्या उनको अलायाज़ुबिल्लाह हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने ताने दिए। तो अल्लाह ताला ने उनका जिक्र किया है कि भाई इंसान कोई किसी को कितना भी कह ले, नबी आखिर ज़मा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के महबूब बंदे थे, हैं और रहेंगे। जो लोग इनके मानने वाले हैं अल्लाह ताला उन्हीं को जन्नत में लेकर जाएंगे। आपकी शरीयत आने के बाद क़यामत तक दूसरा कोई दीन मोतबर नहीं है। इसके बाद सूरह नज्म आती है। सूरह नज्म में अल्लाह ताला ने सबसे पहले तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हज़रत जिब्राइल को 2 मरतबा अपनी असली हालत में देखा, उसका जिक्र है। 2 मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल को असली हालत में देखा है, वरना उमूमी तौर पर हज़रत जिब्राइल एक इंसान की शक्ल में तशरीफ लाते थे। सबसे पहले आपने देखा वाक़या मेराज में, पहली वही पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा हज़रत जिब्राइल ने, जब हज़रत जिब्राइल अपनी असली हालत में आए हैं और पहली वही लेकर आए। दूसरी बार हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाक़या मेराज जब हुआ है और आप तशरीफ ले गए हैं तो सिदरतुल मुंतहा तक आप पहुंचे हैं, वहां हज़रत जिब्राइल को आपने दूसरी बार अपनी असली हालत में देखा, उसका जिक्र है। और फिर यह बताया गया कि कोशिश करनी चाहिए, कोशिश में इखलास होना चाहिए, तो इंसान की कोशिश रायगा नहीं जाती। बगैर कोशिश के दुनिया में कुछ नहीं मिलता। कोशिश कीजिए, नतीजा अल्लाह पर छोड़ दीजिए, अल्लाह ताला बेहतर नतीजे उसके देते हैं। फिर इसमें सूरह कमर का जिक्र आया, नई जो सूरह शुरू हुई। कमर के माने आते हैं चांद। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने जहां बहुत सारे मुअज्जिज़ात अता फरमाए थे, वहां एक मुअज्जिज़ा आपका शक्क़ कमर है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा मिना में तशरीफ फरमा थे, चांद रात थी, कुफ़ार मक्का और मुशरिकीन मक्का भी वहां पर थे। वो लोग आपसे मुतालबा करते थे हमेशा कि मुअज्जिज़ा दिखाओ मोहम्मद, मुअज्जिज़ा दिखाओ, अगर मुअज्जिज़ा दिखाओगे तो हम मान लेंगे। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगली मुबारक से एक इशारा फरमाया और चांद के 2 टुकड़े हो गए। एक हिस्सा मशरिक की तरफ चला गया और एक हिस्सा मगरिब की तरफ चला गया, और बीच में जो पहाड़ था वो नजर आने लगा। लेकिन कुफार मक्का, मुशरिकीन मक्का थे, उनके तो दिलों पर मोहर थी। उन्होंने कहा कि नहीं, हम ऐसे नहीं करेंगे, हो सकता है तो मोहम्मद ने हमारे ऊपर जादू कर दिया हो, लिहाजा हम इंतजार करेंगे। दीगर कबाइल जो दूर से काफिले आएंगे और जो काफिले मतलब हज के मतलब उस जमाने में काबे की जियारत के लिए जो काफिले आएंगे या दीगर तिजारत के लिए जो काफिले आएंगे, उनसे पूछेंगे कि आया उन्होंने फुला फुला मुल्क में या दूसरी जगह भी ये देखा है या नहीं। अगर देखा हो तो मानेंगे, वरना नहीं मानेंगे। लेकिन हुआ वही कि ना उनको मानना था ना उन्होंने माना। हालांकि इसी के ज़िम्न में मैं आपको बताऊं कि केरला के बादशाह का भी वाकया है। केरला के गैर मुस्लिम बादशाह ने वो शक्क़ कमर देखा है, फिर वहां से उसने वो सफर किया है और ईमान लाने के बाद जब वापस हुए तो उनका रास्ते में इंतकाल हुआ। तो शक्क़ कमर का वाकया पूरी दुनिया ने देखा है, लेकिन कुफार मक्का ने उसको नहीं माना। और फिर इसमें दूसरे नंबर पर अल्लाह ताला ने शक्क़ कमर के बाद कुरान मजीद जो है इंसानों के लिए नसीहत है, और अल्लाह ने इसको आसान बना दिया है नसीहत के लिए। और
آسان اس لیے بنا دیا گیا تاکہ وہ اپنی زندگی میں اس کو نافذ کر سکے. تو شریعت پر عمل کرنا کبھی مشکل نہیں رہا. اور یاد رکھیے گا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. اللہ تعالیٰ نے آپ کی وسعت سے زیادہ آپ کو مکلف نہیں بنایا. جتنی آپ کی وسعت ہے اللہ تعالیٰ نے اتنا ہی آپ کے اوپر دین کو لاگو کیا ہے، اس سے زیادہ نہیں. اور پھر مختلف قوموں کی دنیا میں جو عذاب آئے ہیں اور ان کے جو عذاب میں مبتلا ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر کیا، اور وہ پریشانیوں میں جو گھرے ہیں اللہ نے ان کا بھی ذکر کیا. پھر اس کے بعد یہاں سورہ شروع ہوتی ہے، سورہ رحمان. سورہ رحمان میں بھی کئی باتوں کا بیان ہے. سب سے پہلے تو سورہ رحمان کے بارے میں سمجھ لیجئے کہ سورہ رحمان بڑی فضیلت والی سورہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر چیز کا ایک حسن، جمال اور زینت ہوتا ہے اور زینت ہوتی ہے، اور قرآن مجید کی جو زینت ہے اور قرآن مجید کا حسن اور جمال جو ہے وہ سورہ رحمان ہے. بلکہ یہ آتا ہے کہ جو ایک علم ہوتا ہے، علم ترانیم یعنی ترنم کا جو علم ہوتا ہے، علم ترانیم کے اعلیٰ جو پیمانے ہوتے ہیں ان کے اوپر سورہ رحمان کا اگر آپ رکھتے ہیں تو سورہ رحمان ان سے بھی کہیں آگے جو ہے وہ غنائیت جس کو کہتے ہیں، یا جس کے اندر ایک سرور ہوتا ہے جب آپ سنتے ہیں سورہ رحمان، اس سورہ سے بھی اور ان تمام پیمانوں سے بھی آگے کی جو ہے وہ علم ترانیم میں جس کو بتایا جاتا ہے. تو اس میں کیا چیز ہے؟ اس میں اللہ تعالیٰ نے قیامت کے دن حساب و کتاب جو ہوگا اس میں ترازو قائم کیا جائے گا. اللہ نے یہ بتایا، انسان کو سیکھنے کا بتایا کہ اللہ نے انسان کو بیان سکھایا، یعنی اظہار سکھایا ہے انسان کو. آپ یاد رکھیے ایک جانور میں اظہار نہیں ہوتا کہ انسان کے اندر اظہار کی طاقت دی ہے اللہ نے. جو آپ محسوس کرتے ہیں وہ آپ کہہ سکتے ہیں، وہ آپ بیان کر سکتے ہیں، اور اگر آپ بیان نہیں کر سکتے آپ لکھ سکتے ہیں. تو یہ بہت بڑی اللہ نے نعمت دی ہے انسان کو. اور پھر اللہ تعالیٰ نے انسان کو کتنی نعمتیں دنیا میں دی، اور اچھے لوگوں کو آخرت میں نعمتوں سے نوازے گا، اس کا تذکرہ بار بار سوال کر کے اللہ نے دہرایا. اور وہ کیا سوال ہے کہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کہ اے انسانوں، اے جناتوں، تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت جھٹلاؤ گے. اللہ نے ہر نعمت کا ذکر کیا ہے، سمندروں کا ذکر کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے انسان کی تخلیق کا ذکر کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے زمینوں کا ذکر کیا ہے، آسمانوں کا ذکر کیا ہے، پھلوں کا ذکر کیا ہے. کس چیز کا ذکر اللہ نے نہیں کیا؟ جتنی نعمتیں اللہ نے انسان کو دی ہیں، حالانکہ وہ نعمتیں شمار نہیں کی جا سکتی، لیکن اللہ تعالیٰ نے پھر بھی ان نعمتوں کا ذکر کیا اور یہ کہا کہ تم کون کون سی نعمت جھٹلاؤ گے. ایک یہ والی نہیں تو یہ والی، یہ والی نہیں تو یہ والی. تو فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. اس کے بعد سورہ واقعہ ہے. اس میں سورہ واقعہ کیا جو ہے ایک مکی سورہ ہے جس میں قیامت کے برحق ہونے کا دعویٰ کیا گیا ہے اور دوبارہ زندہ کیا جائے گا. اور یہ بتایا گیا کہ اس دن قیامت کے دن 3 گروہ ہوں گے، اور وہ 3 گروہ کیا ہوں گے؟ سابقین، اصحاب یمین اور اصحاب شمال. اور ان میں کیا ہے؟ 3 زمرے قرآن نے بیان کیے. نمبر 1 سابقین، یعنی اللہ تعالیٰ کی جو مقرب بندے ہوں گے، اللہ سے بہت نزدیک جو بندے ہوں گے وہ سابقین ہیں، یعنی یہ تو بالکل ٹاپ کلاس ہے، وی آئی پی کلاس. اس کے بعد اصحاب الیمین، یمین کے معنی آتے ہیں رائٹ، تو یعنی جن کا ان کا اعمال نامہ ان کے داہنے ہاتھ میں، سیدھے ہاتھ میں دے دیا جائے گا، وہ جنتوں کی نعمت میں رہیں گے، وہ ہوں گے اصحاب الیمین. اور تیسرے نمبر پر ایک گروہ ہوگا جو اصحاب الشمال ہوتا ہے، شمال کے معنی آتے ہیں لیفٹ، تو بائیں ہاتھ والے. اور یہ دوزخ کے عذاب میں جو لوگ مبتلا ہوں گے ان کے اعمال نامہ اور ان کا جو اعمال نامہ ہوگا اور جو ان کے اعمال ہوں گے وہ ان کے بائیں ہاتھ میں دے دیے جائیں گے. یہ اللہ نے اس سورہ میں ذکر کیا ہے. پھر اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کا بیان ہوا کہ نطفے سے بچے کی پیدائش ہوتی ہے، کھیت میں اللہ تعالیٰ پودے لگاتا ہے. ایک انسان خالی بیج ہی تو ڈالتا ہے، اور ایک ہی زمین ہے، ایک 50 فٹ کا اگر آپ کوئی جو ہے وہ زمین لے لیجئے، آپ وہاں پہ 4 قسم کے بیج بو دیجئے، 4 الگ الگ قسم کے اسی زمین سے، اسی پانی سے الگ الگ پودے اگتے ہیں. کون ہے یہ ان پودوں کو اگاتا ہے؟ الگ الگ، ورنہ ایک ہی زمین ہے، ایک ہی پانی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ہر پودا الگ رنگ کا ہوتا ہے، الگ ذائقے کا ہوتا ہے، الگ اس کا پھل ہوتا ہے، الگ اس کی تاثیر ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کا بیان کیا. پھر آسمان سے بارش کیسے نازل کرتا ہے اس کا بیان کیا، اور پھر اس پانی کو اسٹور کرنے کے بعد میٹھا پانی بنا دینا. لوگ بارش کا پانی استعمال کرتے ہیں، بہت سارے آج بھی ایسے شہر اور ممالک ہیں جہاں بارش کا پانی اسٹور کیا جاتا ہے اور پھر اس کو پیا جاتا ہے. درختوں سے آگ پیدا کی اللہ نے، یہ سب اللہ کی کاریگری ہے، اور قدرت کسی انسان کے بس میں نہیں ہے، بلکہ قدرت صرف اور صرف اللہ کے پاس ہے. اور پھر آخر میں سورہ حدید کا ذکر آیا. سورہ حدید میں اللہ کی وحدانیت کا بیان ہے، اور فتح مکہ سے پہلے جو خرچ کرنے والے اور اللہ کے راستے میں جو جہاد کرنے والے تھے ان کی فضیلت کا بیان ہے. قیامت کے دن مومنوں کو ایک نور دیا جائے گا جس کی روشنی میں وہ چل رہے ہوں گے، اندھیرا نہیں ہوگا، اور منافقین اس نور سے محروم ہوں گے.
اور लोहे के फवाइद का बयान है कि अल्लाह ताला ने इसको लोहे को पैदा किया। लोहा बड़ा अजीब चीज है, इससे आप हथियार बनाते हैं और दूसरे आप इससे चीजें इस्तेमाल करते हैं, आप इससे घर बनाते हैं, गाड़ी बनाते हैं। अब तो दुनिया भर की चीजें, पुल बनाने लगे, रेल बनाने लगे, कितनी हजारों लाखों चीजें आप उस लोहे से बनाते हैं। और लोहा बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह की। अगर आप देखें और उसकी डेप्थ में जाएं, आप अगर गहराई में जाएं लोहे की, तो अल्लाह ताला ने इस जमीन पर बहुत बड़ी जो नेमतें अपनी बयान की हैं, उसमें से एक नेमत उसकी हदीद है। अल्लाह ने एक सूरह हदीद के नाम से भी इसीलिए मौसूम की है। ये था आज का खुलासा। कल इंशाअल्लाहुल अजीज नदीम माहिर फिर हाजिर होगा आपकी खिदमत में अगले पारे के खुलासे के साथ। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को शेयर कीजिए, दोस्त अहबाब को भेजिए, खैर को फैलाने का जरिया बनिए। आप हमें दुआ में याद रखें, हम आपको दुआ में याद रखते हैं। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। कल इंशाअल्लाहुल अजीज फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।